बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह करे कि आप अच्छे हों, सेहत और सुकून के साथ हों। अल्लाह आपको खुश रखे, सेहत और सुकून के साथ रखे। आज हम माजी की दो अहम किस्में, माजी करीब और माजी बईद पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। पिछले सबक में आपने देखा, दोनों सबक में बल्कि दूसरे वाले में हमने माजी मुतलक की मुकम्मल तफसील बताई थी, और पहले सबक में हमने आपको बताया था कि माजी की 6 किस्में होती हैं। माजी मुतलक, माजी करीब, माजी बईद, माजी इस्तिमरारी, माजी एहतमाली और माजी शक्की और माजी तमन्नाई। उनकी तफसील आ रही है। माजी मुतलक, फिर हमने ये बताया था कि हर माजी की 4 किस्में होती है। मारूफ मुस्बत, मारूफ मनफी, मजहूल मुस्बत, मजहूल मनफी। माजी मुतलक की 4 किस्में इससे पहले तफसील के साथ आ चुकी है। ये बात भी इससे पहले आ चुकी है कि फ़ेल माजी के 3 वज़न होते हैं। फ़आला, ऐन कलमे पर ज़बर, फ़ाइला, ऐन कलमे पर ज़ेर, फ़ाउला, ऐन कलमे पर पेश। ये बात भी आ चुकी है कि कम से कम 3 कलिमे होते हैं, 4 भी होते हैं, 5 भी होते हैं। पहले हर्फ का नाम फ़ा कलिमा, दूसरे का नाम ऐन कलिमा और तीसरे का नाम लाम कलिमा होता है। ये भी हमने बताया था कि उस जगह पर फ़ा ऐन लाम का होना ज़रूरी नहीं है। हर्फ फ़ा, हर्फ ऐन या हर्फ ऐन लाम वहाँ पर हो या ना हो, फिर भी पहले हर्फ को हम क्या कहेंगे? फ़ा कलिमा ही कहेंगे, दूसरे को ऐन कलिमा ही कहेंगे और तीसरे को लाम कलिमा। अगर 4 हर्फी हो तो लाम कलिमा एक और आ जाएगा, और अगर 5 हर्फी हो तो लाम कलिमा एक और बढ़ जाएगा। लाम कलिमा अव्वल, लाम कलिमा सानी, लाम कलिमा सालिस, 3 लाम कलिमे हो जाएंगे। आगे बात आएगी जहाँ पर हम अबनिया की बहस करेंगे तो इंशाअल्लाह उसकी तफसील वहाँ पर आएगी। आज हम बहस करने वाले हैं माजी करीब से मुताल्लिक़। माजी करीब उस माजी को कहते हैं जिससे गुज़रे हुए ज़माने में थोड़ी देर पहले किया हुआ काम मालूम हो। माजी मुतलक, ज़माने माजी में कभी भी कोई काम हो, 10 मिनट पहले, 2 दिन पहले, घंटा पहले, साल पहले, 10 साल पहले, 50 साल पहले, बाब आदम के ज़माने में, सब माजी मुतलक में आ जाएंगे। लेकिन माजी करीब में इतनी दूर तक नहीं जाएंगे आप। कुछ ही मुद्दत पहले, कुछ ही दिन पहले, कुछ ही वक्त पहले जो किया हुआ काम हो और गुज़िश्ता ज़माने में हो, उसको हम क्या कहते हैं? माजी करीब कहते हैं। माजी करीब की आमतौर से पहचान ज़्यादा कुछ नहीं होती, सिर्फ एक हर्फ का इजाफा करना होता है। आप देख रहे हैं हमने एक हर्फ शुरू में लगाया है। क़द और लक़द 2 हर्फ होते हैं। आमतौर से इस्तेमाल क़द का होता है, आप लक़द का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जिस फ़ेल के शुरू में क़द या लक़द लगा दिया जाता है उसी फ़ेल का नाम क्या हो जाता है? फ़ेल माजी करीब। क़द के माने बेशक के हैं और क़द के माने हैं है। जब हम माजी में क़द का इजाफा करते हैं तो तर्जुमे के अंदर भी क़द के माने का इजाफा कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर क़द नसरा, पहले था नसरा, उसे एक मर्द ने मदद की। क़द नसरा, उसे एक मर्द ने मदद की है, या फिर बेशक उसे एक मर्द ने मदद की। जहन में रहना चाहिए, या तो बेशक का हर्फ इजाफा करेंगे या फिर है, एक साथ दोनों नहीं आएंगे। मिसाल के तौर पर आप कहना चाहें बेशक उसे एक मर्द ने मदद की है, ये नहीं कह सकते। या तो है इजाफा करें, बेशक नहीं आएगा, बेशक का इजाफा करेंगे तो है नहीं आएगा। दोनों का इजाफा ना भी करें आप तब भी चलेगा। ये तो असल में इब्तिदाई बातें होती हैं, जब आप आगे बढ़ जाएंगे तो आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा यहाँ पर माजी करीब है या माजी मुतलक है। उर्दू से भी आपको अंदाज़ा हो सकता है, बेशक के बगैर भी और है के लगे हुए बगैर भी, लेकिन ये काम बहुत बाद का होता है, खुद ब खुद धीरे धीरे समझ में आ जाता है। अभी आप इतना समझे, या तो उर्दू में बेशक लगा हो किसी फ़ेल माजी के साथ, फ़ेल माजी के तर्जमे के साथ, या फिर उसके तर्जमे के आखिर में है का इजाफा हो, इसमें के साथ नहीं, फ़ेल माजी के साथ, तो उसको हम क्या कहेंगे? माजी करीब। माजी करीब की 4 किस्में होती हैं। नंबर 1 फ़ेल माजी करीब मारूफ मुस्बत। नंबर 2 फ़ेल माजी करीब मजहूल मुस्बत। नंबर 3 फ़ेल माजी करीब मारूफ मनफी। नंबर 4 फ़ेल माजी करीब मजहूल मनफी। जिस तरह माजी मुतलक की 4 किस्में, इसी तरह माजी करीब की भी 4 किस्में। फ़ेल माजी मारूफ मुस्बत, माजी करीब मारूफ मुस्बत। फ़ेल माजी जो हमने इससे पहले पढ़ी है उसी के शुरू में क़द लगा दिया जाए। जिस तरह गर्दान में 14 सीगे आते हैं, क़द का इस्तेमाल भी 14 के 14 सीगों में किया जाए। क़द ज़रबा, क़द ज़रबा, क़द ज़रबू, क़द ज़रबत, क़द ज़रबता, क़द ज़रबना, क़द ज़रबता, क़द ज़रबतुमा, क़द ज़रबतुम, क़द ज़रबती, क़द ज़रबतुमा, क़द ज़रबतुन्ना, क़द ज़रबतु, क़द ज़रबना। पूरी गर्दान में कुछ नहीं किया हमने। जो हमारे पास पहले से गर्दान है माजी मुतलक की, उसी गर्दान के शुरू में हमने क्या लगा दिया? ज़ाहिर बात है, सीगे हमारे पास 14 हैं तो क़द भी कितनी मरतबा आएगा? हर सीगे के पास अलग अलग आ जाएगा। सबसे पहला हमारे पास है फ़ेल माजी करीब मारूफ मुस्बत। दूसरे नंबर पर है फ़ेल माजी करीब मजहूल मुस्बत। मजहूल के लिए वही पुराना कायदा, माजी के पहले हर्फ को पेश और दूसरे हर्फ को ज़ेर।
ماضی کے پہلے حرف کو پیش اور دوسرے حرف کو زیر، تیسرا اپنی حالت پر رہے گا، ہماری تیسرے سے بحث نہیں ہے، تیسرے کا تعلق فن نحو سے ہے۔ ماضی مجہول ہم نے بنایا، جو ہمارے پاس پہلے سے ماضی مجہول بنا ہوا ہے اسی ماضی مجہول کو شروع میں کیا لگا دیا جائے؟ قد، تو کیا بن جائے گا؟ فعل ماضی قریب مجہول مثبت۔ پوری گردان 14 صیغوں والی ہمارے پاس ہے، اسی 14 صیغوں والے گردان میں ہر صیغے کے ساتھ ایک کیا لگا دیں گے؟ قد۔ قد نصرہ، قد نصرا، قد نصروا، قد نصرت، قد نصرتا، قد نصرنا، قد نصرتا، قد نصرتما، قد نصرتم، قد نصرتی، قد نصرتما، قد نصرتن، قد نصرتو، قد نصرنا۔ پوری ماضی مجہول کی گردان میں جو ہم نے ماضی مطلق میں گردان کی تھی اسی کے شروع میں کیا لگا دیا؟ پوری گردان میں قد لگا دیا گیا، اس کے علاوہ کچھ اور کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب ظاہر بات ہے ہم نے ماضی میں قد کا اضافہ کیا ہے، ترجمے کے اندر بھی قد کے ترجمے کا اضافہ کریں گے۔ نصرہ اسے ایک مرد کی مدد کی گئی، قد نصرہ بے شک اسے ایک مرد کی مدد کی گئی یا اسے ایک مرد کی مدد کی گئی ہے۔ ضربہ وہ ایک مرد مارا گیا، قد ضربہ بے شک وہ ایک مرد مارا گیا یا اسے ایک مرد کو مارا گیا ہے۔ نمبر 3، فعل ماضی قریب معروف منفی۔ جو ہمارے پاس فعل ماضی ہے اس کے شروع میں ہم نے ما لگا کر کیا بنایا تھا؟ اس کو منفی بنایا تھا، اسی ما لگے ہوئے ماضی کے شروع میں کیا لگا دیں گے؟ قد۔ یعنی فعل ماضی معروف منفی کے شروع میں کیا لگا دیں گے؟ قد۔ یہ ہمارے پاس فعل ماضی معروف منفی ہے، اس کے شروع میں ہم نے کیا لگا دیا؟ قد لگا دیا۔ ہمارے پاس تھا پہلے سے ما نصرہ، اب کیا بن گیا لفظ ہمارے پاس؟ قد ما نصرہ۔ کیا بن گیا؟ قد ما نصرہ۔ ترجمے کے اندر قد کا اضافہ کر دیں گے۔ ما نصرہ اسے ایک مرد نے مدد نہیں کی، اسے ایک مرد نے مدد نہیں کی۔ قد ما نصرہ بے شک اسے ایک مرد نے مدد نہیں کی، یا پھر اسے ایک مرد نے مدد نہیں کی ہے۔ قد ضربہ بے شک اسے ایک مرد نے مارا، قد ما ضربہ بے شک اسے ایک مرد نے نہیں مارا یا اسے ایک مرد نے نہیں مارا ہے۔ قد ما کتبہ بے شک اسے ایک مرد نے نہیں لکھا یا بے شک اسے ایک مرد نے نہیں لکھا ہے۔ قد ما اکلا بے شک اسے ایک مرد نے نہیں کھایا، اسے ایک مرد نے نہیں کھایا ہے۔ قد ما شربہ اسے ایک مرد نے نہیں پیا، اسے ایک مرد نے نہیں پیا ہے۔ تیسری گردان ہمارے پاس ہو گئی فعل ماضی قریب معروف منفی۔ چوتھے پر نمبر آتا ہے فعل ماضی قریب مجہول منفی کا، فعل ماضی قریب مجہول منفی۔ چوتھا ہمارے پاس ہے فعل ماضی قریب مجہول منفی۔ جو ہمارے پاس پہلے سے مجہول منفی ہے، جو ہمارے پاس پہلے سے مجہول منفی ہے اسی کے شروع میں ہم نے کیا کر دیا؟ قد کا اضافہ کیا۔ ہمارے پاس ہے ما نصرہ، اس کے شروع میں ہم نے قد لگایا تو کیا بن گیا؟ قد ما نصرہ۔ ما نصرہ کا ترجمہ تھا اسے ایک مرد کی مدد نہیں کی گئی، قد کا اضافہ کر دیں گے ترجمے میں۔ قد ما نصرہ بے شک اسے ایک مرد کی مدد نہیں کی گئی یا اسے ایک مرد کی مدد نہیں کی گئی ہے۔ ما ضربہ اسے ایک مرد کو نہیں مارا گیا، قد ما ضربہ بے شک اسے ایک مرد کو نہیں مارا گیا یا اسے ایک مرد کو نہیں مارا گیا ہے۔ قد ما اکلا بے شک اسے ایک مرد کو نہیں کھایا گیا، اسے ایک مرد کو نہیں کھایا گیا ہے۔ قد ما قتلا بے شک اسے ایک مرد کو قتل نہیں کیا گیا، اسے ایک مرد کو قتل نہیں کیا گیا ہے۔ ہمارے پاس چاروں گردانیں ہو گئی، ایک گردان ایک لفظ ہمارے سامنے لکھا ہوا ہے، باقی آپ اب میں جو الفاظ آپ کے پاس ہیں کتابوں میں اس کے اعتبار سے کیا کرتے ہیں آپ اس میں مختلف الفاظ سے مختلف اعتبار سے گردانیں کر کے مشق کر سکتے ہیں۔ چار گردانیں ہوئی۔ نمبر 1 فعل ماضی قریب معروف مثبت قد نصرہ، نمبر 2 فعل ماضی قریب مجہول مثبت قد نصرہ، نمبر 3 فعل ماضی قریب معروف منفی قد ما نصرہ، نمبر 4 فعل ماضی قریب مجہول منفی قد ما نصرہ۔ ماضی قریب کی 4 شکلیں ہوتی ہیں، ماضی قریب کے 4 شکلیں ہوتی ہیں، 4 گردانیں ہوتی ہیں، چاروں طرف گردانیں ہمارے بورڈ پر ہیں۔ اب آپ دیکھیں ماضی بعید، ماضی قریب اور ماضی بعید 2 الگ الگ مستقل گردانیں ہیں، اگرچہ ماضی ہی کی لیکن 2 الگ الگ مستقل گردانیں، دونوں کا طریقہ الگ، دونوں کا ترجمہ الگ، دونوں کے اصول ضابطے سب کچھ کیا ہیں؟ الگ ہیں۔ ماضی بعید کہتے ہیں جس سے بہت دیر پہلے کیا ہوا کام معلوم ہو، ماضی قریب کچھ مدت پہلے، ماضی بعید بہت مدت پہلے کیا ہوا کام معلوم ہو، اسی کا نام ہے ماضی بعید۔ طریقہ کیا ہوتا ہے ماضی بعید کا؟ جو ہم نے سب سے پہلے ماضی پڑھی تھی جس کے شروع میں کچھ نہیں لگتا، جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ماضی مطلق کہہ دیتے ہیں۔ ماضی مطلق کے شروع میں ایک حرف کا اضافہ کرنا ہوتا ہے، وہ حرف کیا ہوتا ہے؟ کانا۔ کانا کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ تھا۔
کانا ذہبا وہ گیا تھا، آپ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، میں گھر گیا تھا، میں نے کھانا کھایا تھا، میں نے پانی پیا تھا۔ آپ افعال ناقصہ میں بھی کانا کا استعمال کرتے ہیں، کان اللہ غفوراً، اللہ مغفرت کرنے والا تھا، کان اللہ قادراً، اللہ قادر تھا، تو کانا کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ تھا۔ ہمارے پاس جو ماضی کی گردان ہے، اسی ماضی کی گردان کے شروع میں ہم کیا لگا دیتے ہیں؟ کانا لگا دیتے ہیں۔ ماضی گردان کے شروع میں ہم کیا لگا دیتے ہیں؟ کانا لگا دیتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم نے جب ماضی قریب کی گردان بنائی تھی تو ماضی قریب میں ہم نے قد کا اضافہ تو کیا تھا، لیکن قد قد ہی رہا۔ کیوں رہا قد؟ اس لیے قد ایک حرف ہے اور حرف کے اندر تبدیلی نہیں ہوتی، لیکن کانا حرف نہیں ہے، کانا ایک فعل ہے، اگرچہ فعل ناقص ہے لیکن فعل ہے۔ اس سے ماضی کے سارے صیغے آتے ہیں، مضارع کے سارے صیغے آتے ہیں، اور امر کا صیغہ آتا ہے کن فیکون، اور اسی طرح نہیں کے صیغہ آتا ہے لا تکن ملحاحن، ضدی مت بنو، سارے صیغے آتے ہیں اس سے، ماضی بھی، مضارع بھی، امر بھی اور نہیں بھی۔ پھر بھی یہ ناقص ہے، پھر بھی کیا ہے یہ؟ کانا تامہ بھی ہوتا ہے، جب آپ نحو پڑھیں گے تو اس کی تفصیل وہاں پر آئے گی۔ بہرحال مجھے اصل میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں میں کہ جس طرح ہم نے قد کو تو ہر جگہ کیا کیا؟ قد لگایا، لیکن کانا ہر جگہ کانا نہیں لگے گا، جیسے جیسے صیغہ بدلتا جائے گا اسی طرح سے کانا کے اندر بھی کیا ہوتی رہے گی؟ تبدیلی ہوتی رہے گی۔ میں ایک گردان آپ کو کر کے دکھا دیتا ہوں، پہلے کانے کی گردان سنیں۔ عام فعل کی طرح کانا ہے، عام فعل و گردان میں 14 صیغے ہوتے ہیں، تو کانا کے اندر بھی 14 صیغے ہوں۔ کانا کانا کانو، کانت کانتا کننا، کنتا کنتما کنتم، کنتی کنتما کنتنا، کنتو کننا۔ اب ہمارے پاس مثال کے طور پر میں نے مثال لکھی ہے ضربہ کی، پہلے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ بنتا کیسے ہے۔ ماضی مطلق کے شروع میں کانا لگا دیا جائے، کچھ اور نہیں کریں گے، صرف ایک مثال کے طور پہ آپ نے ضربہ سے پوری گردان لکھی اور ایک گردان لکھی آپ نے کانا سے، دو الگ الگ گردان لکھی، دونوں کی جگہ جوڑ دو، ضربہ کے صیغے بھی 14 ہوں گے اور کانا کے صیغے بھی 14 ہوں گے۔ ایک صیغے کے ساتھ ایک صیغہ اٹھا کر رکھ دو، بس کچھ اور نہیں کرنا۔ ایک ترتیب سے کانا کے 14 صیغے لکھے جائیں اور ایک ترتیب سے کسی بھی فعل کے 14 صیغے لکھے جائیں ماضی کے، اور ہر صیغے کے ساتھ ایک صیغہ جوڑ دیا جائے۔ مثال کے طور پہ کانا ضربہ، کانا ضربہ، کانو ضربو، کانت ضربت، کانتا ضربتا، کننا ضربنا، کنتا ضربتا، کنتما ضربتما، کنتم ضربتم، کنتی ضربتی، کنتما ضربتما، کنتن ضربتن، کنتو ضربتو، کننا ضربنا۔ 14 صیغوں والی گردان کی تھی میں نے کانا کی، وہی گردان ہم نے ضربہ سے کر لی اور پھر دونوں کو ہم نے کیا کر دیا؟ دو الگ الگ گردانوں کو ایک ساتھ جوڑ کے ایک نئی گردان بنا دی۔ کانا کو الگ کرتے ایک ماضی مطلق، ضربہ کو الگ کرتے ایک نیا ماضی مطلق، دو ماضی مطلق کو ہم نے جوڑ دیا تو کیا بن گیا؟ کانا ضربہ۔ اب یہ الگ الگ لفظ دو نہیں ہیں، یہ کبھی آپ کہیں کہ الگ الگ ہے، نہیں، اب یہ کیا ہو گئے؟ اب یہ ایک لفظ بن گئے۔ ظاہر بات ہے جس طرح ضربہ کا صیغہ بدلا، تثنیہ مذکر کے ساتھ تثنیہ مذکر، جا مذکر کے ساتھ کانا جا مذکر، جا متکلم اگلے والا فعل تو کانا کا بھی جمع متکلم، ایک کے ساتھ ایک صیغہ جوڑتے جائیں گے تو گردان بن جائے گی۔ اسی گردان کا نام کیا رہے گا؟ ماضی بعید رہے گا۔ جس طرح عام گردانوں کی 4 شکلیں ہوتی ہیں، 4 قسمیں ہوتی ہیں، اسی طرح ماضی بعید کی بھی 4 شکلیں ہوتی ہیں۔ نمبر 1 ماضی بعید معروف مثبت، نمبر 2 ماضی بعید مجہول مثبت، نمبر 3 ماضی بعید معروف منفی، نمبر 4 ماضی بعید مجہول منفی۔ جس طرح قد کے ساتھ یعنی ماضی قریب کی 4 شکلیں، ماضی بعید کی 4 شکلیں، اسی طرح ماضی مطلق کی 4 شکلیں، ماضی بعید کی بھی 4 شکلیں۔ نمبر 1 فعل ماضی بعید معروف مثبت، ماضی مطلق کے شروع میں جو ہم نے سب سے پہلی والی ماضی پڑھی تھی، یعنی اکیلا کوئی فعل ماضی کا ہو، اس کے شروع میں کیا لگا دیا جائے؟ کانا، تو لفظ بن جائے گا ہمارے پاس کانا ضربہ، کانا نصرہ، کانا قتلا، اس کو ہم کہیں گے ماضی بعید معروف مثبت۔ یہ بات میں نے پہلے ہی بتائی، پھر ایک بار سن لیں کہ یہاں کانا کے اندر بھی تبدیلی ہوگی اور آگے آنے والے فعل ماضی کے اندر بھی تبدیلی ہوگی، دونوں صیغے بدلیں گے ایک ساتھ۔ آسان سب سے طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ضربہ سے پوری گردان کریں، مثلا ضربہ کا مطلب کسی بھی فعل ماضی سے، اور ایک گردان کانا سے کرے اور دونوں کو ایک ساتھ جوڑ دو، آسان طریقہ پہچاننے کے لیے۔ باقی جب آدمی سمجھ لیتا ہے اور گردان سامنے رکھ کر مشق کرتا ہے تو پھر یہ کوئی مشکل نہیں ہوتی۔ ایک بار گردان میں اور بتا دیتا ہوں، سمجھ لیجئے۔ کانا قتلا، کانا قتلا، کانو قتلو، کانت قتلت، کانتا قتلتا، کننا قتلنا،
कुंता कतलता, कुंतुमा कतलतुमा, कुंतुम कतलतुम, कुंती कतलती, कुंतुमा कतलतुमा, कुंतुन्ना कतलतुन्ना, कुंतु कतलतु, कुन्ना कतलना। आगे वाला सीगा बदल रहा है, साथ साथ काना का सीगा भी उसी तरह बदलता जा रहा है। एक बात ज़हन में और रहे, जो सीगा आगे वाले फ़ेल का है वही सीगा काना का होगा। मिसाल के तौर पे ज़रबतुम सीगा जा मुज़क्कर हाजिर है, आप कहने लगो कानू ज़रबतुम, नहीं कह सकते। क्यों? एक सीगा जा मुज़क्कर गायब का कानू, एक सीगा जा मुज़क्कर हाजिर का ज़रबतुम, दोनों सीगे बराबर। या तो कहो कानू ज़रबू या फिर कहो कुंतुम ज़रबतुम। इसी तरह मिसाल के तौर पे आपने कहा कुंती ज़रबू, कुंती ज़रबू, जाहिर बात है कुंती सीगा वाहिद मुअन्नस हाजिर, ज़रबू सीगा जा मुज़क्कर गायब, बराबर करेंगे दोनों सीगों को। या तो पहले के एतबार से बाद का बदलो, कुंती ज़रबती, या बाद के एतबार से पहला बदलो, कानू ज़रबू। बहरहाल दोनों सीगे बराबर रहेंगे, आप रखेंगे दोनों सीगों में, आगे पीछे तब्दीली नहीं होगी। इसीलिए मैंने आसानी के लिए कहा कि पूरी गर्दान लिखो काना की और फिर पूरी गर्दान लिखो किसी भी फ़ेल माजी की, और दोनों क्या कर दिया जाए, दोनों के सीगे 14 आएंगे, एक के साथ एक सीगा जोड़ दिया जाए तो आसानी से कोई परेशानी नहीं पेश आएगी। बहरहाल ये हमारे पास पहली गर्दान है, फ़ेल माजी बईद मारूफ मुस्बत। नंबर 2, फ़ेल माजी बईद मजहूल मुस्बत। उसका तरीक़ा क्या है कि जो हमारे पास पहले से माजी मजहूल की गर्दान है, उसी माजी मजहूल की गर्दान में काना लगा देंगे। एक बात जहन में और रहे, काना से मजहूल नहीं बनेगा, काना से मजहूल इसीलिए तो नाकिस है। अगरचे माजी मुज़ारे अम्र नहीं सारी गर्दानें आती हैं इसकी, लेकिन इससे मजहूल नहीं आता, इसीलिए तो नाकिस का मतलब कि सारी गर्दानें ना आती हों, इससे सारी गर्दानें नहीं आती, इसीलिए काना काना ही रहा। अलबत्ता जो माजी मजहूल का अगले वाला सीगा था उसमें क्या हो गई, तब्दीली, ज़राबा से ज़ुरिबा, और उसी माजी मजहूल के शुरू में क्या लगा दिया हमने, काना लगा दिया। लफ्ज़ हमारे पास बना काना ज़ुरिबा। यहाँ भी वही बात, पूरी गर्दान करे काना की और माजी मजहूल की किसी भी फ़ेल से, और फिर एक के साथ एक सीगा जोड़ते जाए। मिसाल के तौर पे काना ज़ुरिबा, काना ज़ुरिबा, कानू ज़ुरिबू, कानत ज़ुरिबत, कानता ज़ुरिबता, कुन्ना ज़ुरिबना, कुंता ज़ुरिबता, कुंतुमा ज़ुरिबतुमा, कुंतुम ज़ुरिबतुम, कुंती ज़ुरिबती, कुंतुमा ज़ुरिबतुमा, कुंतुन्ना ज़ुरिबतुन्ना, कुंतु ज़ुरिबतु, कुन्ना ज़ुरिबना। पूरी गर्दान कर ली माजी मजहूल की, उसी पूरी गर्दान के शुरू में एक एक सीगा काना का लगा दिया। लेकिन ये बात जहन में रहे, असली फ़ेल जो है माजी मुतलक वाला वही मजहूल बनेगा, काना का सीगा मजहूल नहीं बनेगा। दूसरी एक और बात, अगले वाला सीगा जैसे बदलेगा उसी तरह काना का सीगा भी बदलता रहेगा। चौथे नंबर पर है हमारे पास, चौथे नंबर पर है फ़ेल माजी बईद मारूफ मनफ़ी। फ़ेल माजी बईद मारूफ मनफ़ी, उसका तरीक़ा क्या है, हमारे पास जो पहले से माजी मारूफ मनफ़ी की गर्दान है, मा ज़राबा, मा नसरा, मा क़तला, मा कतबा, मा शरीबा, मा अबदा, मा सजदा, उसी के शुरू में क्या लगा देंगे, काना लगा देंगे। वो गर्दान पहले से हमारे पास मौजूद है, उसके साथ क्या लगाएंगे, काना। काना मा ज़राबा, काना मा ज़राबा, कानू मा ज़रबू, कानत मा ज़रबत, कानता मा ज़रबता, कुन्ना मा ज़रबना, कुंता मा ज़रबता, कुंतुमा मा ज़रबतुमा, कुंतुम मा ज़रबतुम, कुंती मा ज़रबती, कुंतुमा मा ज़रबतुमा, कुंतुन्ना मा ज़रबतुन्ना, कुंतु मा ज़रबतु, कुन्ना मा ज़रबना। पूरी गर्दान हुई, पूरी गर्दान हो गई ना। हमने माजी मारूफ मनफ़ी के शुरू में क्या लगाया है, काना, काना का सीगा बदला, साथ साथ आगे वाले फ़ेल का सीगा भी बदलता रहा। नंबर 4 पर हमारे पास होता है माजी बईद मजहूल मनफ़ी। माजी बईद मजहूल मनफ़ी, हमारे पास जो पहले से माजी मजहूल मनफ़ी की गर्दान है, माजी मजहूल मनफ़ी पहले बना लेंगे, उस माजी मजहूल मनफ़ी के शुरू में काना लगा देंगे, लेकिन काना का सीगा मजहूल नहीं बनेगा। अलबत्ता काना के सीगे में 14 सीगों के एतबार से तब्दीली होती रहेगी, दोनों सीगे एक जैसे होंगे। मसलन काना माज़ुरिबा, काना माज़ुरिबा, कानू माज़ुरिबू, कानत माज़ुरिबत, कानता माज़ुरिबता, कुन्ना माज़ुरिबना, कुंता माज़ुरिबता, कुंतुमा माज़ुरिबतुमा, कुंतुम माज़ुरिबतुम, कुंती माज़ुरिबती,
कुन्तुमा मा ज़ुरिबतुमा, कुन्तुन्ना मा ज़ुरिबतुन्ना, कुन्तु मा ज़ुरिबतु, कुन्ना मा ज़ुरिबना। पूरी गर्दान हो गई, 4 गर्दानें हमारे पास हो गई। नंबर 1 फ़ेल माज़ी बईद मारूफ मुस्बत। नंबर 2 फ़ेल माज़ी बईद मजहूल मुस्बत। नंबर 3 फ़ेल माज़ी बईद मारूफ मनफी। नंबर 4 फ़ेल माज़ी बईद मजहूल मनफी। 4 गर्दानें हमारे पास हो गई। नीचे आप देखें, इस पर ज़रा सी तब्दीली है। ये नीचे वाला ऊपर के साथ, ऊपर वाला नीचे के साथ, यानी इसमें सिर्फ कुछ नहीं है, एक ज़रा सा फ़र्क ये बताया है मैंने कि हमने माँ का इजाफा किया है मनफी के लिए। आप देखें मजहूल में भी किया है और मारूफ में भी किया है। जहाँ भी मैंने मनफी की ज़रूरत पड़ी, यहाँ देखें हमने ज़राबा से पहले माँ लगाया और ज़ुरिबा से पहले माँ लगाया। यहाँ लेकिन ज़रा फ़र्क देखें, यहाँ मैंने माँ बीच में नहीं लगाया, हालांकि यहाँ आप देखें माँ बीच में है, यहाँ माँ बीच में, लेकिन यहाँ मैंने माँ बीच में नहीं लगाया, माँ क्या कर दिया, शुरू में लगा दिया। दोनों तरह आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप ये भी कह सकते हैं काना मा ज़राबा, काना मा ज़ुरिबा, और आप ये भी कह सकते हैं मा काना ज़राबा, मा काना ज़ुरिबा। जैसे आपको आसानी हो दोनों तरह आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं है, कोई तरजीह नहीं है, कोई मसला नहीं है, जो आपको अच्छा लगे। अगर आपको अच्छा लगता है कि माँ का इस्तेमाल काना के पहले बिल्कुल शुरू में हो तो आप कर सकते हैं माँ काना ज़राबा, और अगर आपको लगता है कि नहीं बीच में आना चाहिए तो काना मा ज़राबा। इसी तरह मजहूल में अगर आपको लगता है कि माँ शुरू में आना चाहिए तो आप कह सकते हैं माँ काना ज़ुरिबा, और अगर आपको लगता है कि नहीं माँ बीच में आना चाहिए तो कह सकते हैं आप काना मा ज़ुरिबा। माँ का मसला है सिर्फ माँ हरफ मनफी है, हरफ नफ़ी है, मनफी के लिए आता है। अब जाहिर बात है ये भी ज़राबा ज़ुरिबा दोनों माजी है और काना भी माजी है, और आप जानते हैं अभी हमने माजी मनफी में पढ़ा था मुतलक में कि माजी के लिए आप माँ का इस्तेमाल करते हैं मनफी बनाने के लिए, तो दोनों माँ हैं, चाहे तो आप काना के पहले माँ लगाओ और चाहे तो आप ज़राबा के पहले माँ लगाओ, कोई मसला नहीं है। आपको बिल्कुल मुकम्मल इख्तियार है, जो आपको अच्छा लगे, जो भी आपको अच्छा लगे उसी को आप कहिए कि यही सही है, दूसरा सही नहीं है, क्योंकि मैंने वही इस्तेमाल किया है। जो भी आप इस्तेमाल करेंगे वही दलील, वही क़यासी और वही सही होगा, और जो आप इस्तेमाल नहीं करते गोया कि वो सही नहीं है। अब जाहिर बात दोनों में से आप एक वक्त में एक ही इस्तेमाल करेंगे, चाहे तो आप माँ को बीच में लाकर इस्तेमाल करें या फिर आप माँ को शुरू में लाकर इस्तेमाल करें, दोनों आपको इख्तियार है। ये हमारे पास 2 किस्में हो गई माजी की, माजी करीब की 4 किस्में और माजी बईद की हमारे पास 4 किस्में हैं। बाकी और किस्में इंशाल्लाह कल इस पर गुफ्तगू की जाएगी। तब तक के लिए जुड़े रहिए और देखते रहिए हमारे चैनल देसी नेशन दवाखाने को। एक बात मैं आपसे और कहना चाहूँगा, आपसे भी कहना चाहूँगा, अगर आपको कोई एतराज़, कोई इश्काल या कोई बात ऐसी लगती है कि हम अगर उसको इख्तियार कर लें तो मज़ीद इसमें हुस्न और ख़ूबसूरती पैदा हो सकती है, या जो कुछ हम बता रहे हैं उस पर आप कोई इश्काल, कोई एतराज़ हो या कोई ऐसा सवाल हो जो हम नहीं बता सकें, वैसे मैं कोशिश ये करता हूँ कि सिर्फ़ किताबुस्सर्फ़ नहीं है, बल्कि अगरचे बेस हमारे पास किताबुस्सर्फ़ का है, लेकिन इससे मुताल्लिक़ जो कुछ भी ज़रूरी बातें हैं जहाँ भी मिल सकती है वो सब मैं इख्तियार करके आपके सामने पेश कर देता हूँ, वो चाहे किताबुस्सर्फ़ में हो या ना हो। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई सवाल और ऐसा है जो तिश्ना है, जिसका जवाब नहीं दे पाया मैं, या जो बात तफसील में नहीं आ सकी, गुफ्तगू में नहीं आ सकी और वो ज़रूरी है और आप पूछना चाहते हैं, तो आप उसे बेतकल्लुफ़ कमेंट बॉक्स में अपनी राय देकर पूछ सकते हैं। और अगर आपको ऐसा लगता है कि हमारा सिलसिला अच्छा है, वैसे मैंने पहले बताया था कि इंशाअल्लाह अगर ये चलता रहा फिर किताबुन नहू, दूसरी किताबें भी इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे उनका इस्तियाब करें और उनको यहाँ पर लाएं, और इसी ताल्लुक़ से अंग्रेज़ी ज़बान में कैसे महारत हो उसकी इंशाअल्लाह मुस्तक़िल क्लास चलाने का प्रोग्राम है। इसी तरह अरबिक स्पोकन, अरबिक बोलचाल, अल-हिवार बिल-लुग़ा अल-अरबिया, कैसे गुफ्तगू की जाए अरबी ज़बान में, उसके मुख्तलिफ़ जुमले मुख्तारा और मुख्तारात ताबीरात, इस तरह की चीज़ें इंशाअल्लाह हम आगे कोशिश करेंगे। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि आप जुड़े रहें, ख़ुद भी जुड़ें, अपने दोस्तों को जोड़ें और आगे तक भी शेयर करें, ताकि लोग, हमारे इससे कोई मकसद नहीं है, चैनल से बहुत बड़ी कमाई नहीं होती, आप भी जानते हैं, कमाई मकसूद है ही नहीं, बल्कि मकसद ये है कि हमारे बहुत सारे तलबा, बहुत सारे साथी ऐसे मिले कि जो तालीम का सिलसिला बंद कर चुके हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि हम किसी तरह इसको जारी रख सकें। तो हमने एक प्लेटफॉर्म तैयार किया है ताकि उनका मसला हल हो सके, और जब मसला आपका हल होगा तो आपके साथ से हमारा मसला भी हल होगा, और जो कुछ हम पढ़ा रहे हैं इंशाअल्लाह वो हमें भी पढ़ने का मौका मिलेगा, उससे हमारी सर्फ या जो कमज़ोरी है वो दूर होंगी, इंशाअल्लाह साथ में आपकी भी दूर होंगी। तो हम आपसे गुजारिश करेंगे कि अपने अहबाब और मुताल्लिक़ीन तक इस बात को पहुँचाएँ ताकि वो भी इससे इस्तिफ़ादा कर सकें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।